अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी और आप देख रहे हैं अल हुदा गाइडेंस चैनल। जिन्नात की दुनिया और जादू नगरी वीडियोज़ का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस सिलसिले की जितनी भी वीडियोज़ हैं उन तमाम वीडियोज़ के लिंक आपको मिल जाएंगे, जिन पर क्लिक करके बाकी वीडियोज़ अगर आपने नहीं देखी तो वो भी आप देख सकते हैं। आज की जो वीडियो है वो इस हवाले से है कि बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं, ये मैसेज करते हैं कि जी, जब उनको मैं कोई बताता हूँ ना, कोई अमल वजीफ़ा बताता हूँ इलाज की गरज से, तो वो कहते हैं जी वजीफ़े हमने बड़े किए हैं, हम नमाज भी 5 वक्त की पढ़ते हैं, हम जी वजीफ़े बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन इन वजीफ़ों से हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। और फिर बाज़ औक़ात लोग कहते हैं जी क्या अगर हमें वजीफ़े भी फ़ायदा नहीं दे रहे, सूरह फलक सूरह नास से भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, तो फिर भी हम अपने इलाज के लिए काले इल्म से मुस्तफ़ीद ना हों, काले इल्म से फ़ायदा ना हासिल करें। हम तो किसी को नुकसान तो नहीं पहुँचा रहे, काले इल्म के ज़रिए हम अपना इलाज करना चाहते हैं, तो इसमें क्या हर्ज है? ठीक है ना। तो इसी यहाँ तक कि बाज़ औक़ात लोग कह देते हैं जी अल्लाह की मदद नहीं आ रही, अल्लाह जो है हमने सारे वजीफ़े भी कर लिए, ये कर लिया, वो कर लिया, हम अपने यानी नमाज़ें पढ़ते हैं तो अल्लाह की कोई मदद नहीं आ रही। अब ये जो चीज़ है ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, ख़ास तौर पर ये चीज़ कि जी हम सारे वजीफ़े कर लिए, उससे भी हमारा मसला हल नहीं हो रहा, तो फिर भी क्या हम काले इल्म से इस्तिफ़ादा ना करें, उसके ज़रिए अपना इलाज ना करें। ये तो बात बज़ाहिर तो इस तरह लगती है, लेकिन इसके पीछे बैकग्राउंड में देखें तो ये बात कुछ यूँ होती है। चूँकि इस बात का मतलब कुछ इस तरह बनता है कि जी अल्लाह ने भी हमारा मसला हल नहीं किया नऊज़ बिल्लाह, तो क्या अब हम शैतान से भी अपना मसला हल ना करवाएं? तो ये बात असल में यूँ है, क्योंकि देखें वज़ाइफ़ के ज़रिए, कुरान के ज़रिए, सुन्नत के ज़रिए जो इलाज है वो गोया कि उसमें अल्लाह से मदद मांगी जाती है कि अल्लाह तू मेरी इस बीमारी को ठीक फरमा। और काले इल्म के ज़रिए जो इलाज किया जाता है तो काले इल्म में शैतान से मदद मांगी जाती है। अब देखें, जो शख्स ये बात कहता है कि मैंने सारे वजीफ़े भी किए, मैं कुरान की तिलावत भी करता हूँ, मैं जो है नमाज भी पढ़ता हूँ और इसके बावजूद जो है वो मैं ठीक नहीं हुआ, लिहाजा अब भी मैं अपने इलाज के लिए काले इल्म से फ़ायदा ना हासिल करूँ, मैं काले इल्म से इस्तिफ़ादा ना करूँ और काले इल्म के ज़रिए अपना इलाज ना करूँ। ये बात बज़ाहिर तो बड़ी सादा सी लगती है, लेकिन बैकग्राउंड में ये बात असल में यूँ है कि गोया कि वो शख्स ये कह रहा है कि मैंने अल्लाह से मदद लेने की बड़ी कोशिश की और अपना इलाज कराने की बहुत कोशिश की, लेकिन अल्लाह ने मुझे ठीक नहीं किया, तो क्या अब भी मैं शैतान से अपना इलाज ना करवाऊँ? और आप बड़े हैरान होंगे कि ये बात कैसे? तो ये बात वाक़तन ऐसे ही है, क्योंकि वज़ाइफ़ के ज़रिए, कुरान के ज़रिए, सुन्नत के ज़रिए जो इलाज किया जाता है उसमें अल्लाह से मदद मांगी जाती है और काले इल्म में दरअसल शैतान से मदद मांगी जाती है कि तुम हमारा इस मसले को हल करो। तो वाक़तन ये बात ऐसी ही है कि कोई आदमी अगर ये कहता है कि मैं वज़ाइफ़ के ज़रिए नहीं ठीक हुआ तो अब मैं काले इल्म के ज़रिए अपने आप को अपना इलाज करूँगा, तो गोया कि वो कह रहा है कि मैं अल्लाह की मदद से ठीक नहीं हुआ, अल्लाह से बड़ी मदद मांगी, मेरी अल्लाह की मदद नहीं आई, लिहाजा अब मैं शैतान से मदद मांगूँगा और अपना इलाज करूँगा। ये बड़ी ख़तरनाक बात है, बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल है। तो कुछ लोगों ने इस तरह की बातें की हैं, तो मुझे पता है कि ज़ाहिर है बेचारे वो लाइलम थे, उन्होंने लाइलमी में ऐसी बातें की हैं, वरना जानबूझकर कोई इस तरह की हरकत करे तो ज़ाहिर है ये तो कुफ्रिया बात है, ये छोटी बात नहीं है। बहरहाल जो शख्स ये कहता है कि अल्लाह की मदद नहीं आती और अल्लाह की मदद कब आएगी, क्यों नहीं आती अल्लाह की मदद, तो उसके हवाले से अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हमारे लिए एक रहनुमाई की है। एक आयत हमारी बड़ी गाइड हमें करती है, गाइडेंस मिलती है, रहनुमाई मिलती है एक आयत से। वो आयत मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। सूरह हज की आयत नंबर 11 है और आयत नंबर 15, ये 2 आयतें हैं। पहले आयत नंबर 11 में क्या है, अल्लाह ताला फरमाते हैं वबिन्नासि मन यअबुदुल्लाह अला हरफिन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बाद लोग ऐसे होते हैं कि जो किनारे किनारे रहकर अल्लाह की बंदगी करते हैं, यानी वो साहिब अजीमत नहीं होते, मैदान में कूद कर अल्लाह की दीन का काम और अल्लाह की बंदगी नहीं करते, बल्कि किनारे किनारे रहकर अल्लाह की बंदगी करते हैं। इन असाबहु फ़इन असाबहु खैरुन इत्मअन्न बिही व इन असाबतहु फितनतुन इनक़लब अला वजहिही। अगर अल्लाह की बंदगी करते हुए, अल्लाह का दीन का काम करते हुए अगर उन्हें खैर पहुँचे तो बड़े मुतमईन होते हैं, बड़े खुश होते हैं। और व इन असाबतहु फितना, अगर उनको कोई फितना, आजमाइश, कोई तकलीफ़, दुख, दर्द आए अल्लाह की बंदगी करते हुए इस रास्ते में, तो इनक़लब अला वजहिही, तो अपने पाँव पर, अपने जो है उल्टे पाँव कह लें कि वो वापस पलट जाते हैं, भाग जाते हैं। यानी उन्होंने अल्लाह की दीन को एक करेंसी समझ रखा है और इसके खरा और खोटा होने का फ़ैसला वो अपने मुफादात के तहत करते हैं। ठीक है, कि अगर अल्लाह की बंदगी
اور اللہ کے دین سے ان کو فائدہ ہو رہا ہے تو بڑے خوش ہوتے ہیں، اور اگر فائدہ نہ ہو، اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش آ جائے، کوئی دکھ درد تکلیف آ جائے، تو الٹے قدموں واپس پلٹ جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ خسرت دنیا والآخرہ، دنیا میں بھی خسارہ، آخرت میں بھی خسارہ۔ ذالک هو الخسران المبین، بہت بڑا خسارہ ہے کہ جس کی دنیا بھی برباد ہو جائے، آخرت بھی، دونوں چیزیں برباد ہو جائیں تو بہت بڑا خسارہ ہے۔ یہ تو ہوگی آیت نمبر 11۔ اب اسی آیت کے پس منظر میں مزید ایک چیز اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 15 میں فرمائی ہے۔ یعنی یہاں پر کس بندے کی بات ہو رہی ہے؟ اس بندے کی بات ہو رہی ہے کہ جو صاحب عزیمت نہیں ہے اور پیچھے پیچھے رہ کر، ایک سائڈ پر رہ کر اللہ کی بندگی اور اللہ کے دین کا کام کر رہے ہیں، اور ایسے دیکھتا ہے اپنے آپ کو بچ بچا کر، اپنے مفادات کو دیکھتے ہوئے چلتا ہے کہ جہاں پر دین کے اندر کوئی نفع اور فائدہ نظر آتا ہے اپنا دنیاوی مفاد کا، تو وہاں وہ آگے بڑھ جاتا ہے، اور جہاں پر اپنے دنیاوی مفادات پر زد پڑتی ہوئی نظر آتی ہے دین پر چلتے ہوئے، تو وہاں سے پیچھے ہٹ جاتا ہے، دین سے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ تو اس کی بات ہو رہی ہے۔ اب ایسے شخص کے بارے میں اللہ تعالیٰ آیت نمبر 15 میں مزید فرماتے ہیں، من کان یظن ان لن ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، کہ جو شخص یہ گمان کرتا ہے کہ اللہ اس کی دنیا اور آخرت میں مدد نہیں کرے گا، جو اللہ سے مایوس ہو چکا ہے، نا امید ہے کہ اللہ اس کی مدد نہیں کرے گا، تو فَلْيَمْدُدْ بِسَبَبٍ إِلَى السَّمَاءِ ثُمَّ لْيَقْطَعْ فَلْيَنظُرْ هَلْ يُذْهِبَنَّ كَيْدُهُ مَا يَغِيظُ۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اسے چاہیے کہ ایک رسی کے ذریعے آسمان تک پہنچ کر شگاف لگائے، پھر دیکھ لے کہ آیا اس کی تدبیر کسی ایسی چیز کو روک سکتی ہے جو اس کو ناگوار ہے۔ یعنی وہ ایک رسی لگا کر آسمان پر چڑھے اور آسمان میں شگاف کرے، اور وہاں پر جو اللہ کی تقدیر کے جو فیصلے نازل ہو رہے ہیں ان کو روکنے کی کوشش کرے، اور دیکھے کہ اس کا وہ روک سکتا ہے اللہ کی تقدیر کو۔ ایک مطلب اس کا یہ بڑی آیت ایسی ہے کہ اس کا مفہوم جو ہے وہ ذرا مشکل سا ہے، اس لیے مفسرین نے کئی مطالب اس آیت کے بیان کیے ہیں۔ اب یہاں پر میں سارے وہ 5-6 مفہوم اور مطالب یہاں پر بیان کروں گا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ میں صرف ایک ہی مطلب اس آیت کا وہ بیان کرتا ہوں جو میرے اس ویڈیو میں جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں اس سے متعلقہ ہے۔ اس آیت کے جہاں اور بہت سارے مطلب بیان کیے ہیں مفسرین میں سے ایک مطلب یہ بھی بیان کیا ہے کہ جو آدمی یہ سمجھتا ہے، یعنی جو آدمی یہ سمجھتا ہے کہ اللہ کی مدد نہیں آئے گی، یعنی جب اس کو اللہ کی بندگی کرتے ہوئے فائدہ ہوتا ہے تو بڑا مطمئن ہوتا ہے، بڑا خوش ہوتا ہے، لیکن جب اللہ کی بندگی کرتے ہوئے کوئی آزمائش آتی ہے، کوئی دکھ درد تکلیف آتی ہے، تو پھر وہ اللہ سے مایوس ہو کر کہتا ہے اللہ کی مدد تو آتی ہی نہیں ہے۔ پھر وہ کبھی ایک استانے پر، کبھی دوسرے استانے پر، کبھی ایک در پر، کبھی دوسرے در پر، کبھی ایک کی قدموں میں، کبھی دوسرے قدموں میں، جگہ جگہ ٹھوکریں کھاتا ہے اور پھرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ٹھیک ہے پھرتا رہے، پھر دیکھے اس کا دکھ درد کیسے کم ہوتا ہے، پھر ٹھیک ہے پھرتا رہے۔ بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ پھر اپنے مفسرین نے جیسا کہ لکھا ہے کہ وہ ایک رسی اپنے گھر کی چھت کے ساتھ لگائے اور اس میں پھندا لگا کر اپنے آپ کو پھانسی چڑھا دے، اس طرح اس کے دکھ درد جو ہے وہ کم ہو سکتے ہیں۔ تو بڑی یعنی سخت ترین الفاظ میں گویا کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے تنبیہ فرمائی ہے ان لوگوں کو کہ جو اللہ کی مدد سے مایوس ہو جاتے ہیں اور نا امید ہو جاتے ہیں، اور پھر ان لوگوں کو بھی بڑی سخت تنبیہ فرمائی ہے کہ جو اللہ کی بندگی، اللہ کے دین پر اس وقت تک چلتے ہیں جب تک ان کو اپنا دنیاوی مفادات حاصل ہوتے نظر آتے ہیں۔ اگر ان کو اپنا دنیاوی مفاد دین میں نہ نظر آئے، اگر ان کو دنیاوی مفاد اپنا دین میں نہ نظر آئے تو وہ پھر دین سے دور بھاگ جاتے ہیں۔ آج ہم دیکھیں تو ہمارے اندر بہت بڑی یہ کمزوری آ گئی ہے کہ ہم ویسے تو نماز نہیں پڑھیں گے، لیکن اگر ہمیں کوئی یہ کہے کہ تم جو ہے وہ تمہاری نوکری لگے گی، تم 100 مرتبہ یہ چیز پڑھو، تو یہ ذکر کرو، تسبیح کرو، تو ہم فوراً وہ کرنا شروع کر دیتے۔ تو یہ بہت خطرناک صورتحال ہے۔ صاف الفاظ میں اللہ نے ان 2 آیتوں میں یہ چیز بیان فرمائی ہے کہ اس دین کو، اللہ کی بندگی کو اپنے دنیاوی مفادات یا مالی مفادات کے لیے استعمال نہ کرو۔ اللہ کا دین، ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ نے اپنی بندگی کے لیے ہمیں پیدا کیا ہے، یہ ہمیں ویسے ہی کرنا ہے، ہمارے دنیاوی مفادات حاصل ہوں یا نہ حاصل ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر اللہ تعالیٰ کی خیر و برکتیں نازل ہوں، اللہ تعالیٰ دنیا بھی ہمیں عطا کرے، آخرت بھی عطا کرے، تو یہ نعمت جو ہے سونے پہ سہاگا ہے۔ بہرحال امید ہے کہ جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا تھا وہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔